आइन में, संविधान में, कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 30 में लिखा गया है रिलीजियस एंड लिंग्विस्टिक माइनॉरिटीज, यानी मजहबी अक़लियत और जो लिंग्विस्टिक यानी जो जबानी एतबार से, यानी अगर यहाँ पर हैदराबाद तेलंगाना में अगर कोई टेमिलियन है तो वो लैंग्वेज के एतबार से अक़लियत होता है। बैकवर्ड क्लास अलग है, माइनॉरिटीज अलग है, अक़लियतें अलग है, बैकवर्ड क्लास अलग है, अहमक है। आर्टिकल 30 का जो भारत के आइन में फंडामेंटल राइट है उससे आप महरूम कर रहे हैं और ऐलान कर दे रहे आप। इतनी बेसिक चीज आपको नहीं मालूम और बड़े बड़े बैठ के ऐलान कर रहे हैं। अरे भाई, ओबीसी अलग है, माइनॉरिटीज अलग है, आप लाकर उसको मिला दिए। अरे कैसे थम्सअप है ये लोग, माने आखिरी दर्जे के थम्सअप है ये लोग। इनको ये तक नहीं मालूम कि क्या माइनॉरिटीज है, क्या ओबीसी है, मगर लिख दिए। मगर लिखने से मालूम हुआ कि वो आर्टिकल 30 की मुखालिफत करने वाले हैं, वो फंडामेंटल राइट के मुखालिफत करने वाले हैं। और जो लोग तेलंगाना में आर्टिकल 30 के तहत माइनॉरिटी अक़लियती तालीम इदारे कायम किए गए, मैं उनसे कह रहा हूं कि अरे बिठाकर बड़ी बड़ी बिरयानी खिलाने से पहले देखो कांग्रेस तुम्हारी बर्बादी का सामान तैयार कर रही है। तुम अपने घर में बुलाकर बिरयानी खिला रहे हो, मगर तुम्हारे पैरों के नीचे से जमीन कांग्रेस खींचना चाह रही है। अरे तुम कमजोर हो, झुक जाओगे, मगर हम आइन को पढ़ते हैं, पीते हैं आइन को, हम जानते हैं कि माइनॉरिटीज अलग है, इनको प्रोटेक्शन आर्टिकल 30 के तहत दिया गया। एक साजिश के तौर पर कांग्रेस ये काम कर रही है और इंशाअल्लाह ताला तेलंगाना की अवाम, तेलंगाना की अक़लियत और खास तौर से मुस्लिम अक़लियत तुम्हारी साजिश का शिकार नहीं होगी। तुम्हारे दिल में जो बुग़्ज़ था वो तुम्हारे ऐलान से सामने आ चुका है और मजलिस पर तनकीद करने वाले ये नहीं बताएंगे आपको कि अकबरुद्दीन अवैसी के ज़ेर क़यादत अरकान असेंबली ने चीफ मिनिस्टर से आज से मेरे ख्याल से 7 या 8 साल पहले मुलाकात हुई थी और मजलिस की नुमाइंदगी पर तेलंगाना में 201 रेजिडेंशियल स्कूल चलते हैं मुस्लिम अक़लियतों के लिए, बच्चियों के लिए अलहदा हॉस्टल और स्कूल, लड़कों के लिए अलहदा हॉस्टल और स्कूल। उसमें आज 1,30,000 बच्चे और बच्चियां पढ़ रही हैं। 12वीं जमात तक जूनियर कॉलेज भी बन गया। 80,000 के करीब बच्चे और बच्चियां पढ़ के निकल गए और सारी दुनिया का हर माहिर ये कहता है कि मुस्लिम अक़लियत अगर कमजोर है, पीछे है, तो तालीम की वजह से। एक आपके रुकने असेंबली ने तालीम का एक जाल यहाँ पर फैला दिया और हुकूमत से नुमाइंदगी करके तेलंगाना की आवाम के लिए आज 201 रेजिडेंशियल स्कूल में 1,30,000 गरीब खानदानों के बच्चे और बच्चियां पढ़ रही है। यही चंद्रायन गुट्टे के टिमरिस के स्कूल में वहां के 3 लड़के एमबीबीएस का नीट का इम्तिहान क्वालिफाई किए और क्वालिफाई करने के बाद मुझसे राब्ता किए। मैंने दारुल सलाम उनको बुलाकर उन तीनों बच्चों को, जिसमें हमारे गरीब परी हिंदू भाई का बेटा भी है, उन तीनों को हमने बुलाकर, जिनको गवर्नमेंट शायद महबूबाबाद मेडिकल कॉलेज का एडमिशन मिला था, उन्होंने उनसे कहा एक तो ऑटो ड्राइवर का बेटा, एक ठेला बंडी पर ये भजिए तलने वालों का बेटा है। उन तीनों को हमने बुलाकर कहा कि बेटा 5 साल तुम्हारे तालीम के अखराजात मजलिस उठाएगी और उन तीनों को हमने 1 लाख रुपए का चेक दिया, ट्रस्ट से दिया। मेरे तुम भी पढ़ना, बच्चों को पढ़ाना, चीज़ा नहीं मारना खाली। उनको हमने दिया। अब आप बताइए, मुखालिफीन मजलिस के पास क्या है? कुछ भी नहीं। तो गाली दो, गाली दो, गाली दो, झूठ बोलो, करते कराते कुछ
مگر صرف گالی دینا، دیکھو خالی تقاریر کرتے. ارے بابو، تقریر کرنا بھی بچوں کا کھیل نہیں ہے. ایک تقریر عوام میں ہوتی ہے، ایک تقریر الیکشن میں کی جاتی ہے، ایک تقریر اسمبلی میں ہوتی ہے، ایک تقریر پارلیمنٹ میں ہوتی ہے. اور الحمدللہ مجلس کا نمائندہ چاہے اسمبلی ہو، پارلیمنٹ ہو، اسمبلی کے انتخابی جلسے ہو یا جلسے رحمت العالمین ہو یا جلسے حالات حاضرہ ہو، مجلس کا مقرر اپنے منفرد طریقے سے اپنی بات کو رکھتا ہے. اور جتنے مخالفین مجلس ہیں ان میں ایک ہی قابلیت ہے، جھوٹ بولو اور گالی دو. جھوٹ بولو اور گالی دو، ان کا کام صرف یہی ہے. اور ایسے ایسے 30 مار خواہ ہیں کہ فیس بک پہ لائیو آ کے شروع ہو جاتے ہیں. تو ان کا جواب بھی دے رہے. آج کوئی صاحب سے ملاقات ہوئی تھی میری، خامخواہ ملا ہے میرے کو، اس سے میرے کو نہیں معلوم. میں دیکھتے کہ شاک مارا ہاتھ میں، او تم ہیں. بیچارے خاموش تھے آج. خیر بہرحال والا طریقہ ہے، مگر میں تو سمجھتا ہوں کہ قانون کے دائرے میں رہ کر مخالفین کا کپڑے اتارنا، ان کو ایکسپوز کرنا، الحمدللہ مجلس یہ کام کرتی آئی ہے. بہرحال مجھے ملک پیٹ میں بھی احمد بلالہ صاحب کی انتخابی مہم میں وہاں پر جا کر تقریر کرنا ہے. تو میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہرگز یہ مت سمجھیے ارے الیکشن آسان ہے. میرے بھائی، آپ کو نکل کر ووٹ ڈالنا پڑے گا. آپ کو اپنی جماعت کو بھاری اکثریت سے کامیاب کرنا پڑے گا. بلکہ چندرائن گڈے کی عوام تو تلنگانہ کی پوری عوام کو تاریخ بنا کر یہاں کے نتیجہ کو پیش کریے کہ سب سے بھاری اکثریت سے تلنگانہ کی 119 اسمبلی سیٹ پر اگر کوئی کامیاب ہوگا تو اس کا نام اکبر الدین اویسی ہوگا انشاءاللہ. تو میری آپ کو گزارش ہے کہ آپ 30 تاریخ کے دن ذرا صبح جلدی اٹھیے. انتظار مت کریے کہ ناشتہ کر کے جاؤں گا، ظہر پڑھ کے جاؤں گا، دوپہر کا کھانا پڑھ کے جاؤں گا، عصر پڑھ کے جاؤں گا. میرے بھائی، صبح میں اٹھو، اپنے افراد خاندان کو ساتھ میں لو اور نوجوانوں سے اپیل کر رہا ہوں کہ پہلا اپنا ووٹ ڈالو. اور مجلس کے ذمہ داروں سے اپیل کر رہا ہوں کہ ہم کو پرامن طریقے سے انتخابی مہم کو چلانا ہے. آپ تمام کا بہت شکریہ. مجھے ایک اور جلسے میں جانا ہے اولڈ ملک پیٹ میں. میں آپ سے اجازت چاہوں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ادا کیا جاتا ہے. جلسے کی برخاستگی سے پہلے میں ایک بار پھر آپ سے اپیل کروں گا کہ اپنا ایک ووٹ کل حبیب ملت علی جناب الحاج اکبر الدین اویسی صاحب امیدوار حلقہ ہادہ کا پیدل دورہ جاوید نگر، محمد نگر، ملن ہوٹل، پتیشا نگر، ایم بلاک، ڈی بلاک، سی بلاک، ایم بلاک سے ہوتے ہوئے راجو نگر تک پہنچے گا.